हमेशा कानून की बालादस्ती के लिए काम किया। टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से अदालती निज़ाम को मौसर बनाया जा रहा है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी का जुडिशल कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, अदालती निज़ाम में शफाफियत और आसानियों से साइलिन को फौरी इंसाफ मिलेगा। मुकदमात को जल्द निपटाना जजेस साहिबान की तरजीह होनी चाहिए। 5 बुनियादों पर अदालती निज़ाम में इस्लाहात शुरू की। अदालतों में डिजिटल केस फाइलिंग का निज़ाम वज़ा किया। अवामी राय के लिए खुसूसी पोर्टल फाल किया। दरियाए चिनाब बिफर गया। जलालपुर पीरवाला शहर खाली करने का हुक्म। पुलिस के बिगड़ती सैलाबी सूरत हाल पर मसाजिद से ऐलानात। फ्लड इमरजेंसी नाफिज। फौज तलब। उच्च शरीफ में भी दरियाए चिनाब की सतह ऊंची। 400 से ज्यादा बस्तियां ज़ेर-ए-आब। मकानात, माल मवेशी, सामान सैलाब की नजर। मुतासरीन बेयारो मददगार। 18,000 के दर्जनों देहात एक बार फिर ऊंचे दर्जे के सैलाब की लपेट में। हेड तरीमू के मुकाम पर पानी का बहाव 5,43,579 रिकॉर्ड। अलीपुर में सुपर बंद टूटने के बायस दर्जनों देहात ज़ेर-ए-आब। कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ शहरों में बादल बरसने का सिलसिला वक्फे से जारी। शाहराह फैसल, PECHS, सदर II चंदरीगर रोड पर बूंदाबांदी। डिफेंस, क्लिफ्टन, नुमाइश और एमिजिना रोड पर भी हल्की बारिश। बेशतर निजी स्कूलों, कॉलेजेस और जामियात में आज तातील का ऐलान। घोटकी, कशमोर, पनवाकिल, दादू, शिकारपुर और गुर्दनवाह में तेज बारिश। कंडियारों में मुसलसल बारिश के बाद नशीबी इलाके ज़ेर-ए-आब। गलियां और सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। पानी घरों में दाखिल। ओबाड़ू में हल्की बारिश। ठंडी हवा और बारिश से गर्मी का जोर टूट गया। घोटकी, ओबाड़ू, डहर की, मीरपुर, माथीलो और गिरदोनवाह के इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल। सिंध की आवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन तरजीह है। रेस्क्यू टीमें और ज़िला इंतज़ामिया मुतासिरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ़ हैं। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील मेमन का बयान। कहा, मजमूई तौर पर 1,33,887 अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। 3,80,363 मवेशियों की जिंदगी महफूज बनाई गई। ये सिर्फ एक ऑपरेशन नहीं, इंसानियत की खिदमत है। फ्रंटियर कोर खैबर पख्तूनख्वा का इलाकाई तरक्की में कलीदी किरदार। महसूद और बरकी कबाइल के यूथ कन्वेंशन के मुस्बत नताइज आने लगे। कैडेट कॉलेज के करीब सड़क की तामीर का आगाज। मुकामी लोगों की आवाम दोस्त इक़दाम की तारीफ। कहा, नई सड़कें तालीम, सेहत और तिजारत तक रसाई के साथ साथ समाजी और मुआशी तरक्की में अहम किरदार अदा करेंगी। सिंध में मुमकिना बारिशों के पेश नज़र तमाम इदारे तैयार हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी की हिदायत। नशीबी साहली मकामात पर पेशगी इंतजामात यकीनी बनाने, हब डैम और दीगर आबी ज़खायर में पानी की सतह पर मुसलसल नजर रखने का हुक्म दिया। कहा, आवाम को महफूज मकामात पर मुंतकली के इंतजामात मुकम्मल रखे जाएं। सिंध हुकूमत सैलाब और बारिश से निमटने के लिए तैयार। वज़ीर आला सिंध की बारिश में शहरियों को घरों से ना निकलने की अपील। कहा, कराची में बारिश से निमटने की तैयारी कर ली है। भारत के खिलाफ मुत्तहद थे। सैलाब में भी इत्तेहाद जरूरी है। मजीद बोले, पंजनद पर पानी का बहाव 6 लाख क्यूसिक है। 24 घंटों में सैलाब 7 लाख क्यूसिक होगा। 8 लाख क्यूसिक तक सैलाबी रैली की तैयारी कर रहे हैं। 9 सितंबर को गुड्डू बैराज पर पानी उरूज पर होगा। सैलाब मुतासरीन की इमदाद हर सूरत यकीनी बना रहे हैं। 3,24,000 लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर चुके। हज़ारों लोग खुद भी नकल मकानी कर चुके हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का फ्लड कंट्रोल सेंटर का दौरा। सैलाब की सूरत हाल पर ब्रीफिंग। सिंध हुकूमत सैलाब से मुतासर आवाम के साथ खड़ी है। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील इना मेमन कासिम कहा कि हर मुमकिन रिलीफ फराहम कर रही है। सूबे के 15 अजला से 1,28,000 से ज़ायद अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल किए। मवेशियों की मुंतकली और उनकी हिफाजत के लिए भी इंतजाम किए गए हैं। अवाम हुकूमत के साथ ताउन करें और अफवाहों पर कान न धरें। बरसते बादल का शहर कायद में पड़ाव। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में गरज बरस। बहरिया टाउन और नूरियाबाद में मूसलाधार बारिश। गुलशन हदीद, मलीर हॉल्ट, रिफायाम और इतराफ में बूंदाबांदी। मलीर कैंट स्कीम 33 में हल्की बारिश। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरस पड़े। फिरोजपुर रोड, जौहर टाउन, टाउनशिप, ग्रीन टाउन में झड़ी।
اقبال ٹاؤن وحدت روڈ گارڈن ٹاؤن کے اطراف میں بارش، سرائے عالمگیر میں طوفانی بارش ہوئی، شہر میں ہر جانب پانی ہی پانی۔ محلہ نور عالم کے قریب نوتھیا برساتی نالے میں کار بہہ گئی، 3 افراد سوار تھے، مقامی افراد نے ریسکیو کیا۔ سندھ، بلوچستان اور جنوبی پنجاب میں اربن فلڈنگ کا خدشہ، جنوب مشرقی سندھ کے بعض مقامات پر 10 ستمبر تک شدید بارشوں کا امکان، نچلے ساحلی اضلاع میں شہری سیلاب کا خدشہ، کیتھرینز میں بلوچستان لسبیل الخضدار کے ندی نالوں میں طغیانی متوقع، یہ سسٹم سندھ، ملحقہ بلوچستان اور جنوبی پنجاب کو بھی متاثر کر سکتا ہے۔ کوہی سلیمان اور جنوبی پنجاب میں چند مقامات پر شدید سے انتہائی شدید بارشوں کا امکان۔ بلاول بھٹو سیلاب متاثرہ علاقوں میں متحرک، چیئرمین پیپلز پارٹی قصور کے بعد ملتان پہنچ گئے، گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر بھی ہمراہ، چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے ملتان ایئرپورٹ پر استقبال کیا۔ بلاول بھٹو آج ڈمرا ٹینٹ سٹی میں سیلاب متاثرین سے ملاقات کریں گے، منگل کو مظفر گڑھ کا دورہ کریں گے۔ پنجاب میں سیلاب نے نظامی تعلیم کو بھی مفلوج کر دیا، لاکھوں بچوں کا مستقبل سیلاب کی وجہ سے داؤ پر لگ گیا۔ صوبے میں بے رحم لہریں 45 سے زائد اسکولوں کو بہا کر لے گئیں، مجموعی طور پر 7,50,000 سے زائد بچوں کی تعلیم متاثر۔ صوبہ بھر میں لڑکوں کے 1500 جبکہ لڑکیوں کے 1650 اسکول بند ہو چکے ہیں۔ سیلاب متاثرہ علاقوں میں پاک فوج کی ریسکیو سرگرمیاں، ہیلی کاپٹر کے ذریعے جھنگ کے دور دراز متاثرہ علاقوں میں راشن کی تقسیم، گورنمنٹ ہائی اسکول جھنگ سٹی اور تحصیل 18 ہزاری میں میڈیکل کیمپ، طبی عملہ تعینات۔ پاک فوج کے جوانوں نے ولی محمد میں کشتیوں کے ذریعے 45 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا۔ جوانوں نے ڈب کلاں میں کشتیوں کے ذریعے 75 افراد اور 16 مویشی محفوظ مقامات پر منتقل کیے۔ بدوانہ میں بھی 14 افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا۔ عوام کی جانب سے پاک فوج کو زبردست خراج تحسین۔ 365 نیوز سیلاب متاثرہ علاقے کی کوریج میں سب سے آگے، پنجاب اور سندھ کے متاثرہ علاقوں کی کوریج، نیوز ٹیم کے گڈو براج کی مسلسل بدلتی صورتحال پر رپورٹنگ۔ دشمن کی تمام چالیں بحر ہند میں غرق، 8 ستمبر پاک بحریہ کے شہیدوں اور غازیوں کے نام۔ جنگ ستمبر میں نیوی کے سرفروشوں نے قربانیوں، لازوال جسموں سے دشمن کے ناپاک عزائم کو خاتمے میں لا دیا۔ کامیاب آپریشن سے بھارتی ریڈار اسٹیشن اور ریڈیو تباہ کر دیا۔ آبدوز غازی نے بحری سرحدوں پر دفاع کی تاریخ رقم کر دی۔ شاہینوں کے گھن گرج سے دشمن پر لرزہ طاری، ملک بھر میں 7 ستمبر کو بطور یوم فضائیہ منایا گیا۔ لڑاکا طیاروں نے دشمن کے ناپاک ارادوں کو نیست و نابود کر دیا۔ جنگ ستمبر میں دشمن کو ناکوں چنے چبوائے، صرف 2 دن کے اندر 56 طیارے تباہ کر کے بھارتی فضائیہ کی کمر توڑ دی۔ MM عالم نے بھارتی طیاروں کو اڑتے تابوت میں بدل دیا۔ پاک فضائیہ کے ایئر کموڈور نے جنگ کا پانسا ہی پلٹ دیا۔ ڈاگ فائٹ کے دوران 1 منٹ کے اندر دشمن کے 5 طیاروں کو زمین پر پٹخا۔ یوم دفاع شہداء کے موقع پر پاک فضائیہ کا نیا نغمہ، شاہین جاری۔ فضا کے نگہبانوں کو پوری قوم کا سلام، یوم فضائیہ پر تمام ایئر بیسز پر شہداء کے لیے قرآن خوانی۔ ایئر ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد میں یوم شہداء کی مرکزی تقریب۔ پاک فضائیہ کے شہید پائلٹ آفیسر راشد منہاس نشان حیدر کی قبر پر پھول رکھنے کی تقریب۔ کراچی میں ایئر وائس مارشل عامر شہزاد کی شہید کی قبر پر حاضری، پھول رکھے اور دعا بھی کی۔ سربراہ پاک فضائیہ کا دشمن کو سخت پیغام۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کہتے ہیں سائبر ٹیکنالوجی کے ذریعے ملکی خود مختاری کا تحفظ کریں گے۔ پاک فضائیہ خلائی صلاحیتوں، الیکٹرانک وارفیئر کے فروغ کے لیے پرعزم رہے گی۔ مارکہ حق کی کامیابیاں ثابت کرتی ہیں پاک فضائیہ فضائی سرحدوں کے دفاع کے لیے پوری طرح سے تیار ہے۔ تحریک انصاف نے اپنی وکٹیں خود اڑا دیں۔ گلگت بلتستان میں منحرف ارکان اسمبلی کے خلاف بڑا فیصلہ، وزیر اعلیٰ سمیت 13 ارکان اسمبلی کی بنیادی پارٹی رکنیت ختم کر دی۔
نوٹیفیکیشن میں پارٹی سے سنگین غداری، فارورڈ بلاک بنانے اور پارٹی کے خلاف ووٹ دینے کا الزام۔ راجہ اعظم، راجہ ناصر علی خان، سید امجد زیدی، دلشاد بانو شامل، ثریا زمان، ہادی شاہ بیگ، مشتاق احمد، شمس لون، عبدالحمید اور مولانا فضل الرحیم کو بھی معطل کر دیا۔ میاں نواز شریف کا جنرل اسپتال لاہور میں چیک اپ، سابق وزیر اعظم کی پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز میں ایم آر آئی کی گئی۔ صدر نون لیگ 1 گھنٹے تک جنرل اسپتال میں رہے۔